अस्सलाम वालेकुम। हिजर के आंसू पार्ट 28 में आप सबका वेलकम है। नोवेल रीड करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और बिल आखिर वो दिन भी आ गया जब उसकी एक तरफा मोहब्बत को मंजिल मिली थी, एक नाम मिल गया था। ऑफ वाइट एप्लिक पैरों को छूते फ्रॉक जिसके निचले सिरे पे सुर्ख कलर का बहुत अछूता सा बॉर्डर बना हुआ था, जिस पे लिया गया रेड ऑर्गेन्जा का दुपट्टा उसके मेकअप से मुबड़ा चेहरे को पुरनूर सा बना गया। बालों की ढीली ढाली सी नॉट बना के उन्हें दाएं कंधे से आगे की तरफ डाला गया था। दोनों हाथों पे सिंपल सी टिकियों ने अजब निखार सा पैदा किया हुआ था, जबकि सफ़ेद मोमी कलाइयाँ सुर्ख कांच की चूड़ियों से सजी हुई उसकी खुशी के साथ खनखना रही थीं। कानों में वाइट पर्ल के टॉप्स पहने वो बिना किसी मेकअप के हवासों से छाती महसूस हो रही थी। ऑफ वाइट शलवार सूट पहने असफन यार को निकाह के लिए जब उसके सामने उसके हमरा बैठा गया तो पूरी दुनिया शायद इस निगाहों को टटकार देने वाली खूबसूरत जोड़ी के लिए दुआ गो हुई। हवाएं झूम झूम के इनकी खुशी में लहराने लगी। कुछ ही लम्हों बाद उसके भाई और अब्बू उसके पास आ खड़े हुए और निकाह की कार्रवाई होने लगी। जब उसकी बारी आई तो अपने सीने में उधम मचाती धड़कनों के शोर से उसका वजूद लरस रहा था, लेकिन उसने बामुश्किल धड़कनों पे काबू पाते एक हाथ से भाई का बाजू दबोचे झुकी निगाहों से इजाद व इस्तकाब कबूल किया, जबकि ये कबूलियत तो दुनिया दारी के लिए थी, वगरना उसका दिल बरसों पहले उसकी कैद में जाने को कबूलियत दे चुका था। निकाह के बाद पुप्पो ने एक खूबसूरत सी चैन असफन यार को थमाई तो उसने चौंके वो मखमली केस उनके हाथ से पकड़ा और फिर एक धीमी सी मुस्कान लबों पे सजाते उसने रुख बदला और साथ बैठी जरी की तरफ मुतवज्जा हुआ और इस पे नज़र पड़ते ही वो मंद सा हो गया। उसका पुरनूर हुस्न देख के उस पल असफन यार को अपनी ज़ात भूल गई। उसे भूल गया कि कुछ दिन पहले वो इस लड़की को धत्कार चुका था, लेकिन इस पल उसका कवसो कज़ा के रंगों से सजा खूबसूरत सरापा देख के उसकी सांसें सीने में अटक गईं। कुछ देर पहले की ली गई मलकियत का एहसास मुँह ज़ोर हुआ तो आंखें बहकने लगी। वो इस पल गर्दोपेश के फरामोश किए उसके चेहरे पे नज़रें जमाए बैठा था। उसकी पुरतपिश नज़रों के एहसास से उसकी लंबी घनी साया फगन पलकें लरज़ने लगी और उसने बेसाख्ता धड़ करते दिल के साथ पहलू बदला तो उसकी इस हल्की सी कसमसाहट से वो होश में आया और फिर माहौल देख के खफत ज़दा होता वो उसके नर्मो नाज़ुक गोड़े हाथों को थामता उनमें मखमले केस थमा गया, जबकि उसके इस नरम गरम लम्स पे उसकी सांसें अटकी। वक़्त जैसे पड़ लगा के उड़ रहा था। रबील अरहम और सरगाम की शादियां भी हो चुकी थी। जब 4th ईयर की लास्ट प्रैक्टिकल्स दे रही थी तो उसने जॉब करने का इरादा बनाया। ग्रेजुएशन के साथ अच्छी पे में तुम्हें कोई जॉब देगा? अब्बू ने उसकी बात सुन के पहला सवाल यही किया तो वो फ़ौरन पुरजोश हुई। अब्बू जी, न्यू प्राइवेट इंग्लिश मीडियम स्कूल ओपन हुआ है, उन्हें फैकल्टी की ज़रूरत है, मुझे उम्मीद है मेरी जॉब हो सकती, प्लीज़ मान जाए ना। वो मुल्तजी हुई। आने जाने का भी इशू होगा, भाइयों से बात कर लो, अगर वो लेके जा सकते हैं तो करवा लो जमा CV अपनी कल। अब्बू ने बहुत आराम से उसे इजाज़त दे के वो बेजापा बंदियों के कायल ना थे। उनका घराना बहुत लिबरल ना था, लेकिन घर के बाहर बगैर दुपट्टे के निकलने की इजाज़त भी ना थी, लेकिन घर की हद तक वो अपने घर से बाहर अपनी हदूद में रह के उन्होंने अपने बच्चों के इस्तिताअत के मुताबिक ख्वाहिशात पूरी करने की जदोजहद की थी। अब्बू आने जाने का भी इशू नहीं है, स्कूल वैन है अवेलेबल, यहाँ से आधे घंटे के फासले पे है, सुपरमार्केट से थोड़ा ऑपोजिट। वो पूरी तैयारी के साथ मैदान में उतरी थी और इसीलिए उसने सबसे बआसानी इजाज़त ले ली थी। जरी वो अपने डॉक्यूमेंट्स इकट्ठे कर रही थी जब उसकी वालदा ने उसे पुकारा। जी, वो आहिस्ता से बोली, ध्यान सारा अपना काम पे था। असफन यार से भी इजाज़त लो, इजाज़त ना सही उसे बताओ ज़रूर, शोहर है वो तुम्हारा, इन चीज़ों का ध्यान रखा करो, बच्ची नहीं हो तुम कि सारी बातें तुम्हें समझाई जाएं। और
اور اپنی پھپھو کو بھی بتانا۔ انہوں نے سنجیدگی سے اسے لتاڑتے ہوئے سمجھایا تو وہ شرمندہ ہوتی سر ہلا گئی اور سوچنے لگی۔ مجھے ایک بات کرنا تھی تم سے۔ رات گئے جب وہ معمول کے مطابق اس سے محو گفتگو تھی تو اس نے ہولے سے کہا، ہاں کہو۔ مجھے جاب کرنا تھی۔ کر لو۔ تمہیں کوئی ایشو تو نہیں ہوگا نا؟ تمہیں کوئی ایشو تو نہیں ہوگا نا؟ اس نے آہستگی سے استفہامیہ انداز میں پوچھا۔ مجھے کیا ایشو ہونا، تمہاری اپنی زندگی ہے، جیسے مرضی گزارو، جاب کرو یا پڑھائی، مجھے کیا اس سے؟ وہ اس قدر لاپرواہی اور بے نیازی سے بولا کہ وہ حیرت سے شرمندہ رہ گئی۔ اس کے لہجے میں اس قدر بے پرواہی رچی تھی گویا وہ کسی انجان سے مخاطب ہو۔ اس کے لہجے نے اس کے الفاظ چھین لیے تھے، گویا وہ لب بستہ ہو کے رہ گئی۔ میرا مطلب ہے کہ تم مجھ سے پوچھا مت کرو، ابھی تم گھر ہونا، اس لیے جو اچھا لگے کیا کرو، کوئی اعتراض نہیں ہو سکتا۔ اس کی خاموشی سے اس کے اپنے منہ زور رویے کا اندازہ ہوا تو فوراً سنبھلنے ہوئے صفائی پیش کرنے لگا۔ وہ اپنی اماں کی قسم نہیں بھولا تھا، شاید اس لیے وہ اسے دکھ دینے سے جتنا ہو سکتا تھا گریز کرتا تھا۔ اس کے یوں صفائی پیش کرنے پہ وہ پھیکا سا مسکرائی۔ اسے اس کی کوئی بات اسے بری نہ لگتی تھی، بلکہ شاید وہ اسے ہر غلطی سے مبرا کر چکی تھی، کیونکہ جن کو چن لیا ان پہ تبصرے نہیں کیے جاتے، ان کا احترام لازم ہو جاتا ہے۔ چند ایک باتوں کے بعد وہ کال بند کر کے سونے کے لیے لیٹ گئی تو بہت سی سوچیں دماغ کو جکڑے ہوئے تھی۔ نکاح کے بعد سے لے کے آج تک اس نے خود سے فون نہ کیا تھا، بقول اس کے کہ اسے نہیں پتہ ہوتا کہ وہ کب فری ہوتی یا زرشا پاس ہوتی یا نہیں۔ ہاں البتہ وہ جب بھی کال کرتی وہ اس سے ٹھیک بات کرتا تھا۔ وہ اس کے لیے پل میں ماشا ہوتا تھا۔ کبھی اس کے لہجے سے اس قدر شوہرانہ استحقاق جھلکتا کہ وہ دامن بچھانے لگتی، اور کبھی اس قدر لا تلقی کہ گویا کوئی تعلق ہی نہ ہو۔ وہ اس شخص کے ساتھ محبت آزماتے ہوئے بارہا دل کو چھلنی کرتی۔ اس سفر میں پاؤں نہیں دل میں چھالے بنتے تھے، لیکن وہ پھر بھی بہت خوش تھی اور بے انتہا خوش، اور وہ اسی خوش گمانی میں تھی کہ ایک دن وہ اس کی محبت کو مان دیتا اس تک ضرور آئے گا، کیونکہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ یار یہ میڈم مجھے ایسے کیوں گھورتی ہیں، جیسے میں نے ان سے کسی دور میں ادھار لے کے کھایا ہو۔ بریک ٹائم میں گراؤنڈ میں بیٹھی وہ آفس روم کے گلاس وال سے نظر آتی مروہ میڈم کو دیکھتی منہ میں فراڈز ڈالتی تبصرہ کر رہی تھی، تمہیں ہی نہیں بینا کو بھی، بلکہ ہم سب کو ایسے ہی دیکھتی ہیں، نہ جانے کیوں۔ رمی نے آنکھیں سکیڑتے کن آنکھوں سے کچھ فاصلے پہ بنے آفس کی سائڈ وال کو دیکھتے کہا، یار تم اور میں رج کے منہ پھٹ ہیں۔ ہر میٹنگ میں اسکول سے ریلیٹڈ کوئی ایشو آتا تڑک سے ہم بولتی ہیں پہلے تو وہ کیسے برداشت کر سکتی ہیں۔ بینا نے گویا تجزیہ کرنے کے بعد کہا، مٹی پاؤ دیکھتی ہے تو دیکھتی رہیں، ہر پیاری چیز کو لوگ دیکھتے ہی ہیں۔ وہ ہاتھ جھاڑتی بڑے انداز سے اپنی پونی ٹیل جھلا کے بولی تو سیما جھنجھلا اٹھی، یہ اپنی ناگنی زلفیں سنبھال کے رکھو، ہاں اپنے تک میرے منہ پہ ڈال رہی ہو۔ وہ مزے سے فرائز ٹھوس رہی تھی، اس کے کمرے سے نیچے تک لہراتے بال منہ پہ ٹکرانے سے جھنجھلاتی بولی تو وہ کہکا لگا اٹھی۔